आज व्यू 360 में ट्रंप इंतजामिया की इंसदादे दहशतगर्दी की पॉलिसी का जायजा। चाय का कप और इस्लाम, अमरीकी मुसलमान नौजवानों की अपने मजहब को मिल बैठकर समझने की कोशिश। और स्वात में बुद्धा के कदीम मुजस्समे की बहाली का मकामी सियाहत पर असर। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूं सारा जमान। पाकिस्तान दहशत गर्दों तक फंड्स की फराहमी और मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए क्या इक़दामात कर रहा है, इसका जायज़ा लेने के लिए बैनुल-अक़वामी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स या FATF का एक वफ़द इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान माजी में दहशत गर्दों तक माली वसाइल की फराहमी ठोस तरीके से ना रोक पाने के बायस अमरीका की सिफारिश पर FATF की ग्रे लिस्ट में है। तो मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हम चलेंगे इस्लामाबाद में सहाफ़ी आसिम राना के पास। आसिम, पहले तो ये बताइए कि FATF का जो वफ़द है उसकी सरगर्मियाँ क्या होंगी, किन चीज़ों का जायज़ा लेंगे वो? FATF का जो एक वफ़द है एशिया इसको कहा जाता है, जो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है। 9 से लेकर 19 अक्टूबर तक 10 दिन का दौरा है पाकिस्तान का, जिसमें पाकिस्तान के मुख्तलिफ मालियाती इदारे हैं उनसे मिलेगा। जब खास तौर पर जो है वज़ारत ख़ज़ाना के हुक्काम, उसके साथ साथ सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान और इसके साथ साथ कानून नाफिज करने वाले इदारों में। ऑलराइट आसिम, कुछ टेक्निकल मसाइल की वजूहात की बिना पर आपकी आवाज़ हम तक सही तरीके से नहीं पहुंच रही। बहरहाल हम आपको यहाँ पर नाज़रीन को, अपने व्यूअर्स को बुनियादी तौर पर बताते चलें कि FATF का जो वफ़द पाकिस्तान में मौजूद है वो इस बात का जायज़ा लेगा कि पाकिस्तान का जो फाइनेंशियल सिस्टम है वो किस हद तक मजबूती से इस पर काम कर रहा है कि मनी लॉन्ड्रिंग का ख़तरा कम हो सके और पाकिस्तान ने क्या इक़दामात उठाए इस सिलसिले में। और सबसे बड़ी बात यही है कि इम्कान इस बात का है कि ये वफ़द रिपोर्ट तैयार करेगा जिसमें फिर इस बात का फ़ैसला सामने आएगा कि क्या पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा या फिर ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। तो उसकी तफसीलात हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर। दूसरी जानिब ट्रंप इंतज़ामिया ने भी हाल ही में दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ अपनी हिकमत अमली पेश की। इस पॉलिसी में कहा गया है कि अमरीका हालत जंग में है और ये एक ऐसी जंग है जिसे अमरीका जीतेगा। इसके लिए फ़ौजी सिक्योरिटी और सिफारती ज़राए इस्तेमाल किए जाएंगे। नई हिकमत अमली के बुनियादी अनासर में दहशत गर्दों का उनके ठिकानों तक पीछा करना, उनकी मदद के ज़रिए तनहा कर देना, इंतहा पसंद रुझानात की जानिब रग़बत और ऐसी तंजीमों में लोगों की शमूलियत रोकना और अमरीका के इत्तहादियों की इंसदाद दहशत गर्दी की सलाहियत में इजाफ़ा करना शामिल है। माजी के बरक्स इस हिकमत अमली में दाइश और अलकायदा के लिए रेडिकल इस्लामिस्ट टेररिस्ट की इस्तिलाहात या इस्लाम पसंद दहशत गर्दों की इस्तिलाह इस्तेमाल की गई है। इससे पहले अमरीकी हुकूमतों ने मुसलमान मुखालिफ तासुर ना देने की खातिर अमूमन ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी के मशीर जॉन बोल्टन का कहना है कि जब तक ये तस्लीम नहीं किया जाएगा कि अमरीका एक नज़रियाती जंग लड़ रहा है, तब तक इस ख़तरे से मुनासिब तौर पर निपटा नहीं जा सकेगा। इस हिकमत अमली के मुताबिक गुआंतानामो बे में कायम अमरीकी फ़ौजी क़ैद खाना भी खुला रहेगा। इसे सदर ओबामा ने बंद करने की कोशिश की थी, ताहम वो कामयाब नहीं हुए थे। तो ट्रंप इंतज़ामिया से पहले सदर बराक ओबामा के दौर में जब इंसदाद दहशत गर्दी की हिकमत अमली सामने आई थी तो सदर ओबामा का कहना था कि दहशत गर्द अनासर के ख़ात्मे की कोशिश जारी रहनी चाहिए, लेकिन हर जंग की तरह इस जंग का इख्तिताम भी होना चाहिए। तो ट्रंप इंतज़ामिया ने यह कहकर कि अमरीका ये जंग जीतेगा क्या एक नया हदफ पेश कर दिया है और इस गोल को हासिल करना किस हद तक मुमकिन होगा, इस बारे में हम बात करेंगे अमेरिका की नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी से मुंसलिक सिक्योरिटी उमूर के माहिर डॉक्टर मैक्स एब्रम से। मैक्स, वेलकम टू व्यू 360. So this strategy does include the fact that the threat of terrorism is evolving. There is no one way. There are several ways in which it's changing its shape. But it also says that America will win this war. Is this a realistic goal? Is it possible to put maybe an idea of what winning looks like in this war? Sure. I mean, I think that there's no question that there is an evolution in the terrorism threat. The terrorism threat isn't static. Terrorists are strategic actors, and so they're constantly adapting to government countermeasures and therefore changing. But one thing that is constant is that fighting terrorists is very, very hard. And as such, it probably is unrealistic to think that we're going to snuff out the terrorism threat entirely. All right.
So let me just let our viewers know. So Max Abrams कहते हैं कि जहाँ तक इस हिकमत अमली में ये जो जुमले शामिल किए गए हैं कि अमेरिका ये जंग जीतेगा, ये कुछ गैर हकीकी लगता है। वो इसलिए क्योंकि ये बात सच है कि टेररिस्ट और टेररिस्ट की जो थ्रेट है वो मुसलसल बदल रही है, और ये बात एक कांस्टेंट है, हमेशा ही रहेगी कि इनके साथ लड़ना और इनको ख़त्म कर देना जो है मुकम्मल तौर पर, ख़ास तौर पर वो इंतहाई मुश्किल है। So Max, in terms of, we mentioned this thing that last time it was President Obama's tenure in which we saw a policy like this come out. What have you seen as some things that are different? What is President Trump doing differently this time? Well, on a rhetorical level, when you actually look at the document that came out of the White House, one of the most salient differences is the focus on ideology, radical Islamist, terrorism. That's wording that's very distinctively, Trump. And you wouldn't expect to see that under Obama. This was variations of that phrase were a common feature of Trump's campaign platform. In practice, the biggest difference, in my opinion, between Obama and Trump is Trump's focus on Iran. Throughout the document, it's peppered with warnings about the Iranian threat, how Iran is the biggest state sponsor of terrorism in the world. And indeed, when you look at the Trump's counterterrorism strategies all over the world, you do see a bigger focus to contain Iran. All right. सो मैक्स एब्रम्स कहते हैं कि जिस तरह हमने भी जिक्र किया, 2011 में सदर ओबामा ने भी काउंटर टेररिज्म पॉलिसी पेश की थी, तो उसमें और इस पॉलिसी में बड़ा फ़र्क वही उसी इस्तिलाह का है जिसका हमने भी जिक्र किया, रेडिकल इस्लामिक टेररिस्ट। ये ऐसे अल्फाज हैं जो मैक्स एब्रम्स भी कहते हैं कि ओबामा दौर में हम नहीं सुनते थे पॉलिसी मेकिंग की हद तक, लेकिन सदर ट्रंप ने इन अल्फाज का इस्तेमाल अपनी सदारती मुहिम के दौरान भी किया और वो मुख्तलिफ मौक़ों पर इस तरह के अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल करते रहे, और अब ये कह लीजिए कि पॉलिसी का, हिकमत अमली का एक ठोस हिस्सा बन गए हैं। और दूसरा बड़ा फ़र्क माजी के मुकाबले में इस पॉलिसी में है वो इसका फोकस जो ईरान पर है। सदर ट्रंप वैसे भी ईरान को सख्त तनकीद का निशाना बनाते रहे और अब कह लीजिए कि हिकमत अमली के एतबार से भी अब उनका फोकस ईरान की जानिब है। लेट्स टॉक अ लिटिल बिट अबाउट इम्प्लीमेंटेशन मैक्स, नाउ दैट वी हैव द स्ट्रैटेजी इन फ्रंट ऑफ अस, how do you get over the gap between words, between rhetoric and actual implementation, especially when it comes to de-radicalization and recruitment efforts? Sure. I mean, the strategy document is very broad and abstract and vague, and it's not entirely clear how that will translate into implementation. The reality is that no government has figured out how to combat terrorist recruitment and radicalization. It's a very different game now than it was, say, in 2011, the last time there was a White House counterterrorism strategy. The online game is much bigger. Islamic State, one of its biggest innovations was its supposed mastery of social media, its use of Twitter, Facebook, encrypted systems like Telegram, which allows a much more geographically dispersed recruitment strategy all over the world, particularly targeting aggrieved, even lone wolf Muslims to strike out and attack Western countries, even with very sort of basic primitive means like vehicular attacks. And we don't have a solution to that. All right. So Max कहते हैं कि जो काउंटर टेररिज्म पॉलिसी आई है जिसकी हम बात करें, एक तो मसला ये कि जो डॉक्यूमेंट पेश किया गया है उसमें ठोस किस्म के इक़दामात का जिक्र नहीं किया गया कि जो गोल्स हासिल करना चाहती है ट्रंप इंतज़ामिया उनको एक्चुअली इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा, किस तरह से इस हिकमत अमली को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। एक जो बड़ा इशू है वो ये है कि अमरीकी हुकूमत और दीगर हुकूमतें भी जो डी रेडिकलाइजेशन है, यानी जो इंतहा पसंद नज़रियात हैं उनका रुझान रोकने के लिए और इंतहा पसंद तंजीमों की जानिब लोगों को माइल होने से रोकने के लिए जो कोशिशें हैं उनमें बहुत कामयाब नहीं हो सकी। और 2011 से अब के मुकाबले में ख़ास तौर पे ये थ्रेट बढ़ भी गई है इंटरनेट की वजह से। सोशल मीडिया पे दाइश की जो सरगर्मियाँ हैं उसका जिक्र किया मैक्स एब्रम्स ने। उन्होंने कहा कि वो ऐसे लोगों को भी अपनी जानिब न सिर्फ राग़िब करने पे बल्कि
بڑے کہہ لیجیے کہ ایسے طریقوں سے مغربی ممالک میں حملہ کرنے پر بھی لوگوں کو آمادہ کر چکی ہے جو بہت سمپل بہت بیسک سے کنسیڈر کیے جاتے ہیں، جیسے کوئی بڑا بم دھماکہ نہیں بلکہ صرف چاقو چھری سے لوگوں پہ وار کرنا یا گاڑی کو مجمع پہ چڑھا دینا. تو اس طرح کے جو ایفرٹس ہیں وہ بہت مشکل ہیں. لوگوں کو ڈی ریڈیکلائزیشن کی جانب لانا اور آن لائن جو ریکروٹمنٹ ہے اس کو روکنا بہت مشکل ہے، اور اس حوالے سے ٹھوس اقدامات اس پالیسی میں نظر نہیں آتے. میکس ایبرمز سیکیورٹی اینالسٹ اینڈ ایکسپرٹ واز ود اس فرام باسٹن. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے مطابق شمالی کوریا کے صدر کم جونگ ان ایٹمی ہتھیاروں اور میزائل ٹیسٹ کرنے کی تنصیبات تک بین الاقوامی انسپیکٹرز کو رسائی دینے پر آمادہ ہو گئے ہیں. تاہم ان کا کہنا ہے کہ اس کی تفصیلات پر ابھی بہت سا کام باقی ہے. سیکرٹری پومپیو کے مطابق امریکہ اور شمالی کوریا کے درمیان دوسری سربراہ ملاقات کی تیاریاں بھی آگے بڑھ رہی ہیں. تفصیلات کے لیے اس وقت ہم چلیں گے نیلوفر مغل کے پاس. نیلوفر، امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو چینی دارالحکومت بیجنگ میں ہیں اور دونوں ملکوں کے جو اس وقت تعلقات ہیں وہ ایک مشکل دور سے گزر رہے ہیں. تو آج جو دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ کی ملاقات ہوئی وہ کیسی رہی؟ جی سارا، بالکل دونوں لیڈروں کے درمیان جو یہ اس وقت ملاقات ہو رہی ہے اس سے ایسے وقت میں ہو رہی ہے جیسے آپ نے بتایا کہ کشیدگی میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اور آج بیجنگ میں جو ملاقات ہوئی اس میں بھی یہ سرد مہری کھل کر سامنے آئی. دونوں لیڈروں نے ایک دوسرے کے اقدامات پر کڑی تنقید کی. وزیر خارجہ جو چین کے ہیں انہوں نے امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی تعلقات اور تائیوان کے معاملے پر امریکی اقدامات اور چین کے جو اندرونی اور خارجہ پالیسیاں ہیں اس پر امریکہ کی جانب سے تنقید کا ذکر کیا. اور ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے جو اقدامات ہیں اس سے چین اور امریکہ کے تعلقات متاثر ہوتے ہیں. اسی میٹنگ میں امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے چین کے اس وزیر خارجہ کے اس بیان کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ یہ جو معاملات ہیں اس پر امریکہ کو چین سے شدید اختلاف ہے، لیکن چونکہ امریکہ اور چین کے تعلقات جو ہیں وہ اہم ہیں اور اس لیے وہ ان معاملات پر کھل کر چینی عہدیداروں سے بات کرنا چاہیں گے. دوسری جانب امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ شمالی کوریا کو غیر مسلح کرنے کا جو معاملہ ہے اس میں بھی چین کی جانب سے تعاون کی توقع کرتا ہے، کیونکہ چین جو ہے وہ شمالی کوریا کا قریبی اتحادی ہے. جی سارا. آلرائٹ، نیلوفر مغل ہمارے ساتھ ہی کیپٹل ہل سے. نیلوفر، تھینک یو فار دس اپڈیٹ. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے توہین مذہب کے الزام میں 8 سال سے قید آسیہ بی بی کی رہائی کی اپیل پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. اس کی تفصیلات آپ پڑھ سکیں گے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر. چیف جسٹس آف پاکستان نے ٹی وی چینلز پر اس کیس کے بارے میں بحث پر پابندی عائد کر دی ہے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. امریکہ میں ہر 4 سال کے بعد مڈ ٹرم الیکشنز ہوتے ہیں. انہیں مڈ ٹرم اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ صدر کے انتخاب کے 2 سال بعد ہوتے ہیں. صدر کی مدت صدارت 4 سال کی ہوتی ہے اور ان انتخابات کی اہمیت اس لحاظ سے بہت زیادہ ہے کہ ان کی وجہ سے جو کانگریس ہے اس کا کنٹرول صدر کے مخالف جو جماعت ہوتی ہے اس کے پاس بھی جا سکتا ہے. تو اس مرتبہ 6 نومبر کو ایسا نہ ہو، اس کے لیے صدر ٹرمپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ملک کی معیشت میں جو بہتری آ رہی ہے اس کا سہرا وہ اپنے سر لیں. لیکن ان کی یہ کوشش کس حد تک کامیاب ہو سکتی ہے، اس کے کچھ پہلوؤں کو سمجھنے کے لیے آئیے چلتے ہیں امریکی ریاست اوہایو. اوہایو امریکہ کی ایک وسطی ریاست ہے جہاں کا ووٹر کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ ڈالتا ہے. اوباما دور حکومت کے اواخر میں جب یہاں صنعت کاری سے وابستہ 1 لاکھ افراد کا روزگار ختم ہوا تو 2016 کے صدارتی انتخابات میں انہوں نے صدر ٹرمپ کا انتخاب کیا. ریاست کی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہے، چاہے اس کا آغاز 4 سال پہلے ہوا یا 8 سال پہلے. مارکس اوڈمز نے حال ہی میں ایک کمیونٹی کالج سے انڈسٹریل آٹومیشن مینٹننس کی تربیت حاصل کی ہے. ایسے پروگرام مستقبل کے ایسے ہنرمند تیار کر رہے ہیں جن کی خودکار مشینوں کی بڑھتی ہوئی صنعت میں ضرورت ہوگی. ماضی کے مقابلے میں اب غیر ہنرمند مزدوروں کی تعداد زیادہ ہے. فیکٹریوں میں روبوٹکس اور نئی ٹیکنالوجی کے آلات موجود ہیں تو انہیں چلانے کے لیے تربیت یافتہ افراد کی ضرورت ہوگی. تاہم ٹیکنالوجی کا بڑھتا یہ رجحان بڑی عمر کے ملازمین کو نوکریوں کے حصول میں دشواری کا سبب بن رہا ہے. تولیڈو شہر میں بے روزگاری کی شرح قومی سطح سے کہیں زیادہ ہے. اس وقت کی سب سے اہم ضرورت نئے ہنر اور تربیت حاصل کرنا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ جب بے روزگاری کی شرح صرف 5% یا کم ہو تو ملازمت نہ ملنے کی وجہ ان کے حالات یا پھر مختلف روزگار کی خواہش ہو سکتی ہے. 2016 کے انتخابات میں ٹولیڈو سے ڈیموکریٹس کے صدارتی امیدوار کو زیادہ ووٹ ملے جبکہ شمال مغربی دیہی علاقوں نے ریپبلکن امیدوار کو ووٹ دیے تھے. ایسے ووٹرز جو معیشت کی بہتری کا سہرا صدر ٹرمپ کے سر باندھتے ہیں وہ اگلے مہینے وسط مدتی انتخابات میں ریپبلکنز کو ووٹ ڈالیں گے. تاہم سب ایسا نہیں سوچ رہے. میرے ایک ووٹ سے کیا فرق پڑے گا؟
कई तो वोट डालने का इरादा ही नहीं रखते। ब्रेंडी कॉर्विन भी उन्हीं में से एक हैं। वो समझती हैं कि अमेरिकी मईशत की बहाली ओबामा और ट्रंप दोनों की जिम्मेदारी थी, ताहम मनफी सियासी माहौल ने उन्हें वोट न डालने पर मजबूर कर दिया है। पहले हम ऐसा सोचते थे कि कौन सा सदर मुल्क में तरक्की लाएगा, कौन होगा जो हमें सही रास्ते पर लेकर जाएगा, लेकिन अब हम ऐसा सोचते हैं कि किस सदर को ज्यादा देर बर्दाश्त किया जा सकता है। सदर ट्रंप, जो खुद को रोजगार के सबसे ज्यादा मौके पैदा करने वाला सदर कहते हैं, वो जल्द ही रियासत ओहायो जाएंगे ताकि वो रिपब्लिकन उम्मीदवारों के लिए हमायत हासिल कर सकें। रमोन टेलर के साथ साकिबुल इस्लाम, उर्दू VOA। अमेरिका में इस्लाम मुखालिफ जज्बात में कमी लाने के लिए अब बहुत से मुसलमान दीन इस्लाम और उसकी तारीख़ के बारे में ख़ुद अपने इल्म में इजाफा करने की कोशिश कर रहे हैं। वाशिंगटन से कुछ ही दूर अमेरिकी रियासत वर्जीनिया के शहर अलेक्जेंड्रिया में मुसलमान नौजवानों की एक तंजीम हर हफ्ते एक बैठक का एहतमाम करती है, जिसमें चाय के कप पर इस्लाम के समाजी ज़िंदगी से रब्त पर तबादला ख्याल किया जाता है। चिट चाय पर चलते हैं नीलोफर मुगल के साथ। हशाम हसन आज यहाँ इस्लामी अहादीस और रिवायात के बारे में वजाहत तलाश कर रहे हैं। ये हमेशा अच्छा रहता है कि नया नुक्ता नज़र और मुख्तलिफ लोगों के नज़रियात और सोच को समझा जाए। इससे मुझे खुद को जांचने में मदद मिलेगी। इस महफिल का नाम है चिट चाय, जहाँ हर बुध की शाम ये मुसलमान नौजवान न सिर्फ चाय से लुत्फानंदोज होते हैं, बल्कि उनका मकसद इससे कहीं बढ़कर है, और वो ये है कि दीनी और समाजी ज़िंदगी से वाबस्ता ऐसे मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया जाए जो मुस्लिम कम्युनिटीज़ में टैबू या गुफ्तगू के लिए ममनूआ ख्याल किए जाते हैं। आइडिया ये था कि किस तरह मुसलमान कम्युनिटी को इकट्ठा किया जाए, लिहाजा हमें चाय का ख्याल आया। चाय किसे पसंद नहीं, यहाँ मुख्तलिफ कौमियतों के नौजवान आते हैं और हर हफ्ते मुख्तलिफ तर्ज और जायके की चाय मुतारिफ कराई जाती है। जब हम इकट्ठे होते हैं और चाय होती है तो हमें एक दूसरे से जुड़ने और बात करने का मौका मिलता है और मसाइल के हल और इसे समझने में मदद मिलती है। उनकी बहस का मौजू ज्यादातर इस्लामी तारीख में पेश आने वाले वाक़यात के आज की जिंदगी से मवाजना होता है। आज यहाँ पर इरादे और नीयत के उसूलों पर बहस की जा रही है। आज मैंने यहाँ सीखा कि मजहबी नुक्ता नज़र से हम जिंदगी में जो भी मकासद अपनाएं वो अच्छी नीयत के साथ हों। आज यहाँ पर जमा होने वाले इन नौजवानों का कहना है कि आज के अमेरिका में उनके लिए इस्लाम को समझना और इससे जुड़े मनफी जज्बात और मनफी ख्यालात को दूर करना और भी ज़रूरी हो गया है, जब नस्ल परस्ती और इस्लामोफोबिया पर मबनी वाक़यात सामने आ रहे हैं। चिट चाय को शुरू हुए अभी चंद ही हफ्ते हुए हैं और आइंदा की नशिस्तों में ये नौजवान गैर मुस्लिमों को भी दावत देने का इरादा रखते हैं ताकि इस्लाम के बारे में मनफी रुझानात दूर करने में मदद मिल सके। मेरे ख्याल में इस तरह की गैदरिंग जहां ऐसे मौज़ूआत पर गुफ्तगू की जाए अहम होती है, लेकिन किसी भी तरह की आगाही से पहले हमें अपना आप, अपना एतमाद और मजहब के हवाले से अपने नॉलेज में इजाफे की ज़रूरत है। चिट चाय को वाशिंगटन में कायम मुस्लिम अमेरिकन सोसाइटी नामी तंजीम मुनक्किद करा रही है, जो गुज़िश्ता 2 अशरों से अमरीका भर में समाजी, मजहबी और सकाफती तौर पर सरगर्म है। नीलोफर मुगल, उर्दू VOA, अलेक्जेंड्रिया, वर्जीनिया। चलें, इधर आ जाए, इधर थोड़ा सा इधर, थोड़ा इधर हो जाए। हम सब अपने आप में कहाँ परफेक्ट हैं? ये जो हमारे आसपास के लोग हैं ना, ये अजीफा का जब उसके बाजू प्रोस्थेटिक्स लगे, यही एक दूसरे को बेहतर बनाते हैं और फिर मिलकर एक बेहतर मुल्क बनाते हैं हम। लेकिन मुल्क भी अपने आप में कहाँ परफेक्ट होते हैं, तो दुनिया के दूसरे मुल्क एक दूसरे के लिए हाथ बढ़ाते हैं। ऐसे ही तो एक बेहतर दुनिया बनाते हैं हम। One teacher, one book and one pen. और दुनिया में कहाँ क्या हो रहा है, हिंदुस्तान और पाकिस्तान इसीलिए तो दिखाते हैं हम। नए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस एग्जीबिशंस के डिजाइनर डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत का, वरना अपने आप में हम सब कहाँ परफेक्ट हैं। ये मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। व्यू 360 सिर्फ आज न्यूज़ पर। पाकिस्तान में फ़न मौसीकी से वाबस्ता ऐसे बहुत से फ़नकार हैं जिनके लाखों मददात थे, जिनके काम से बहुत से दूसरे लोगों ने माली फ़ायदा उठाया,
مگر وہ خود اس دنیا سے قسم پرسی کی حالت میں رخصت ہوئے۔ فنکاروں کے پاس اپنے کام کے جملہ حقوق یا کاپی رائٹس ہوں تاکہ ان کی ریکارڈنگز کے استعمال کا انہیں معاوضہ ملتا رہے۔ اس کے لیے اب بہت سے نامور فنکار حکومت پاکستان سے کاپی رائٹس کے قانون پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہماری آج کی خصوصی رپورٹ۔ زرسانگا کو پشتو فوک میوزک کی پہچان سمجھا جاتا ہے۔ انہوں نے فن موسیقی کو اپنی عمر کے 50 سال دیے، سینکڑوں گیت گائے، حکومت اور نجی اداروں سے بھی بے شمار ایوارڈ حاصل کیے۔ 20 سال کی عمر سے یہ فن شروع کیا۔ میں نے اپنا پہلا گانا ریڈیو پاکستان پشاور میں گایا۔ اس وقت ریڈیو اسٹیشن پرانی کچہری کے پاس تھا۔ جب میں نے ریڈیو میں گانا ریکارڈ کیا تو کیسٹ کی ریل ٹوٹ گئی۔ وہاں موجود پروڈیوسر نے کہا کہ آپ بغیر آڈیشن کے ریڈیو میں آئیں گے اور گانے گائیں گے۔ زرسانگا کو شہرت بھی ملی اور ملک گھومنے کا موقع بھی، لیکن معاشی آسودگی کا احساس نہیں مل سکا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ میرا کوئی ذریعہ آمدن نہیں۔ کام نہ ہونے کی وجہ سے میں اور میرا سارا خاندان گھر بیٹھے ہیں، جس سے میرے بچوں کی زندگی متاثر ہو رہی ہے۔ پشتو غزل کا بادشاہ کہلانے والا ایک بڑا نام خیال محمد کا ہے۔ انہوں نے ساری زندگی محبت اور امن کے گیت گائے۔ پشتو موسیقی کے لیے خدمات پر انہیں صرف پاکستان سے نہیں، افغانستان سے بھی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ان دنوں فالج کا شکار ہیں اور ویل چیئر پر زندگی گزار رہے ہیں۔ آج تک تقریباً 80,000 گانے گائے۔ جب تک مجھے فالج کا اٹیک نہیں ہوا تھا میں فن موسیقی سے وابستہ رہا اور خدمت کرتا رہا۔ اب یہ فالج میری مجبوری بن گئی ہے۔ خیال محمد کہتے ہیں کہ پشتو موسیقی کا ذوق رکھنے والے آج بھی ان کے گیتوں پر سر دھنتے ہیں، لیکن کئی دوسرے فنکاروں کی طرح انہیں بھی ان کے گیتوں پر کوئی رائلٹی نہیں دی جا رہی۔ لوگ میرے کیسٹ اسٹڈی کرتے ہیں اور اس سے اپنا کام نکلواتے ہیں۔ اگر کوئی ان سے پوچھے کہ تمہارا استاد کون ہے تو وہ فخر سے کہتے ہیں میرا کوئی استاد نہیں ہے۔ ہارون رشید ایک جانے پہچانے سنگر ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ گلوکاروں کے بدتر معاشی حالات کی بڑی وجہ پاکستان میں کاپی رائٹس کے قانون پر عمل درآمد کا نہ ہونا ہے۔ جب گانے ریڈیو میں پلے ہوتے ہیں، جب سانگز، میوزک ویڈیوز ریڈیو اسٹیشنز کو ملتے ہیں، ٹی وی چینلز کو ملتے ہیں، وہ آگے آرٹسٹ کو پے نہیں کرتے، رائلٹیز پے نہیں ہو رہی۔ اس وجہ سے آرٹسٹ بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں۔ ہارون رشید نے ایسے گلوکاروں کی مدد کے لیے ایک انفرادی کوشش کا آغاز کیا ہے، مگر ان کے خیال میں جب تک بڑے ادارے فنکاروں کو ان کے کام کی رائلٹی ادا کرنے پر راضی نہیں ہوتے تب تک فنکار کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ جو سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ جو براڈ کاسٹرز ہیں، ریڈیو چینلز اور ٹی وی، ان کو ایک رائلٹی پیمنٹ they have to agree to a royalty payment for musicians, composers and artists۔ کاپی رائٹس کا قانون دنیا کے کئی ملکوں میں فنون لطیفہ سے متعلق افراد کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے اور یقینی بناتا ہے کہ فنکار کا فن اور بینک اکاؤنٹ عمر بڑھنے کے ساتھ خالی نہ ہونے پائے۔ آج کے شو میں وقت کی کمی کے باعث ہم سوات میں بدھا کے اسٹیچو کی بحالی سے متعلق رپورٹ آپ کے لیے پیش نہیں کر پائے، لیکن جلد ہی ہم آپ کے لیے وہ رپورٹ لے کر آئیں گے۔ آج کے شو کے بارے میں فیڈ بیک کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر، ایڈریس ہے facebook.com/VOA اردو، اور تازہ ترین خبروں کے لیے لاگ آن کیجیے urduvoa.com پر۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ۔ خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں۔